27 फरवरी 2019 को पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने भारत का गुरूर खाक में मिलाया। अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन के 2 जहाज मार गिराए और पायलट अभिनंदन को गिरफ्तार किया गया। पाकिस्तान ने भारत की रात की तारीकी में की गई सर्जिकल स्ट्राइक का जवाब पाकिस्तान ने दिन की रोशनी में दिया। पाकिस्तान एयरफोर्स ने दुश्मन के मुकाबले के लिए भेजे गए 2 तैयारे भी गिराए। अफरा तफरी के आलम में दुश्मन ने बुखलाहट का शिकार होकर अपने ही एक हेलीकॉप्टर को भी मार गिराया। पाकिस्तान में गिरने वाले भारतीय जहाज के पायलट अभिनंदन को अमन की खातिर वापस भेजा गया है। और इसी हवाले से स्टूडियो में आज हमारे साथ मौजूद हैं स्क्वाड्रन लीडर शौकत हयात खटक साहब। बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। सबसे पहले मैं इनका तारुफ करवाती चलूँ। पाकिस्तान एयरफोर्स से इनका ताल्लुक है, एज अ फाइटर कंट्रोलर ये अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। सर, जैसा कि पाकिस्तानी कौम आज सरप्राइज डे मना रही है और इसी हवाले से हम जानेंगे 27 फरवरी को एक्चुअल में हुआ क्या था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अल्लाह ताला की शुक्र से आगाज़ करूँगा कि अल्लाह ताला ने हमारी नेशन के ऊपर बहुत बड़ा एहसान किया है कि हमें इस फ़तह से नवाजा है। जब पुलवामा इंसिडेंट हो गया तो उसके बाद जब हमारे प्राइम मिनिस्टर ने उनको पीस की इन्वेस्टिगेशन की ऑफ़र की और उन्होंने वो ऑफ़र रिजेक्ट की, तो उस पे प्राइम मिनिस्टर ने एक सेंटेंस बोला था कि अगर हमारे अगेंस्ट कोई एग्रेशन शो की गई तो हम रिटेलिएट करने का सोचेंगे नहीं, बल्कि हम रिटेलिएट करेंगे। तो उसी दिन से हमें अंदाज़ा हो गया कि समथिंग इज़ गोइंग टू हैपन एंड वी हैव टू रिस्पॉन्ड टू दैट। तो हम वैसे भी पाकिस्तान एयरफोर्स के ऑपरेशंस जो हैं वो 365 डेज़ राउंड द क्लॉक चल रहे होते हैं। वी आर ऑलरेडी इन द ऑपरेशनल स्टेट ऑल द टाइम। तो खैर उस रेडीनेस को हमने मज़ीद पॉलिश किया और तैयारी रखी कि क्या हो सकता है और क्या होगा, हमने रिस्पॉन्ड कैसे करना है। तो 26 की नाइट को इन्होंने एक नाकाम कोशिश की, हमारी प्रेजेंस थी, हमने अपनी प्रेजेंस दिखाई जिसकी वजह से उनको वापस मुड़ना पड़ा और एक अपने वेपन को गलत जगह पे डिलीवर करके वो वापस चले गए। तो उसके बाद हमें इंस्ट्रक्शंस मिली कि नाउ वी आर इन द वॉर टाइम एंड वी हैव टू रिस्पॉन्ड अकॉर्डिंगली। तो हमें प्लानिंग शुरू हो गई, कहाँ जाना है, कैसे अटैक करना है और क्या रिस्पांस हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, उसको कैसे काउंटर करना है, किस टाइम जाना है। ये टाइम हमें लेट कम्युनिकेट हुआ क्योंकि ऊपर लेवल पे प्लानिंग हो चुकी थी, हमारे तक बाद में पहुंची फील्ड लेवल पे। तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा ऑपरेशन प्लान हुआ और इस ऑपरेशन की नीयत थोड़ी सी इस वजह से भी डिफरेंट थी कि हमने सिर्फ अपनी स्ट्रेंथ शो करनी थी, हमने कोई डिस्ट्रक्शन नहीं करनी थी अक्रॉस द बॉर्डर और ख़ुद भी सेफ़ रहना था। और प्राइम मिनिस्टर की तरफ से भी हिदायत थी कि जंग के स्केल को छोटा रखना है, बड़ा नहीं करना जंग को। तो थोड़ी सी टेक्निकल ऑपरेशन था ये। और उसको जब हमने ऑपरेशन शुरू किया तकरीबन सुबह से दिन के टाइम में 9 बजे, तो वो भी एक इंटरेस्टिंग टाइम था कि आप रोशनी में जा रहे हैं और वो फुली अवेयर थे कि हमने आना है। लेकिन उसके बावजूद भी अल्हम्दुलिल्लाह फ़र्स्ट अटैम्प्ट में हमने अपने ग्राउंड टारगेट जो हमें मिले थे उनको भी इंगेज किया। और फिर जब उन ग्राउंड टारगेट्स को इंगेज करते वक्त जो उन्होंने रिस्पॉन्ड किया विंग कमांडर अभिनंदन की सूरत में और एक सुखोई की सूरत में जो उन्होंने ग्राउंड स्क्रैम्बल किए थे, तो वो भी जब हमारे लिए थ्रेट बनने लगे तो हमने उनको काउंटर किया और उनको मार गिराया। और फिर उसके बाद की जो स्टोरी थी वो बड़ी इंटरेस्टिंग बनी हमारे लिए। जो हमने इंडियन एयरफोर्स का रिस्पांस उस वक्त देखा, उसके बाद वो बिल्कुल गायब हो गए। अपने एयर स्पेस में भी उनकी फ्लाइंग नहीं हो रही थी, स्पेशली जब उनका अपना हेलीकॉप्टर उनके एयर डिफेंस सिस्टम ने इंगेज किया, मार गिराया। तो हम वेट कर रहे थे कि अब वो किस किस्म का रिस्पांस जनरेट करेंगे, क्या करेंगे, लेकिन वो अगले तकरीबन 12 से 24 घंटे तक अपने एयर स्पेस से गायब रहे। तो हम अपने प्लानिंग रूम में बैठ के ये डिस्कस कर रहे थे कि मतलब कब आएंगे ये लोग, क्या करेंगे, बट दे डिड नॉट रिस्पॉन्ड। अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक 25 फरवरी इज़ अ डार्क हिस्ट्री फॉर देम एंड इट्स अ ब्राइट डे फॉर अस अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है सर, जैसा कि आपने बताया कि कुछ पहले से मालूम नहीं था, क्या आप लोगों को सबसे पहले जो है ये सब कुछ पहले कुछ बताया गया था इस हवाले से कि कुछ भी अनएक्सपेक्टेड जो एक्टिविटी है वो हो सकती है? बिल्कुल, ये एक रूटीन है। जब भी इंडियन साइड पे इलेक्शंस होते हैं तो वो इस तरह का ड्रामा क्रिएट करते हैं, फॉल्स सर्जिकल स्ट्राइक्स का क्लेम्स करते हैं और फिर उनको आगे लेके जाते हैं। तो हमारे लीडरशिप की तरफ से हमें बार बार ये बात बताई जाती थी कि इलेक्शंस आ रहे हैं उनकी तरफ और इस तरह का कोई ड्रामा होगा, तो उस ड्रामे के लिए आप मेंटली रेडी रहें, लेकिन एक प्रोफेशनल वे में आपने रिस्पांस करना है, ज़्यादा इमोशनल नहीं होना और कोशिश करेंगे कि हम पुरअमन रहें। और अगर हमें पुरअमन ना रहने दिया गया और एग्रेशन शो की गई तो फिर हम अपने प्रोफेशनल तरीके से जवाब देंगे, जिस तरह हम हिस्ट्री में देते आ रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है।
اور اللہ تعالیٰ نے ایئر فورس کو ایک اور دن سے نوازا, پاکستانی نیشن کو ایک اور دن سے نوازا بیسیکلی. تو اٹ واز گڈ آپریشن اور اللہ کا شکر ہے فتح یاب ہوئی اس میں. ٹھیک ہے سر, جیسا کہ ایز اے فائٹر کنٹرولر آپ کی کیا خصوصی ذمہ داریاں کیا ہیں, اس حوالے سے کیا ایکٹیویٹیز کیا ہوتی ہیں آپ لوگوں کی؟ بیسیکلی ہمارے روٹین آپریشنز بھی اسی طرح کے ہوتے ہیں کہ ایکٹیو آپریشنز ہوتے ہیں. ہمارے کافی سارے ریڈار سسٹم لگے ہوئے ہیں تھرو آؤٹ دا پاکستان, الانگ دا بارڈر, ان سائڈ, اور ہم ڈیپ ان سائڈ انیمی ٹیریٹری دیکھ رہے ہوتے ہیں, ان کی فلائنگ دیکھ رہے ہوتے ہیں, وہ کیا کر رہے ہیں, کیا ٹیکٹکس اپلائی کر رہے ہیں, آج کل کی روٹین فلائنگ کیا چل رہی ہے. اور اگر خدا نخواستہ کوئی بارڈر کے قریب آتا ہے تو ہم اس کے اوپر گراؤنڈ اسکریمبل دیتے ہیں, چاہے وہ کوئی بھی ٹائم ہو, رات کے 2 بج رہے ہیں, 3 بج رہے ہیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہمارے آفیسرز اویلیبل ہوتے ہیں ہمارے آپس روم میں. تو بیسیکلی اوور آل ایئر ڈیفنس کا کام ہی یہی ہے کہ سرفیس ٹو ایئر میزائل آپ نے اپنے تیار رکھنے ہوتے ہیں, اور ریڈار پہ جب آپ فائٹر کو اسکریمبل کرتے ہیں تو پائلٹ چونکہ ایک لمیٹڈ ریڈار کے ساتھ جا رہا ہوتا ہے, اس کو ایک لمیٹڈ ایریا نظر آ رہا ہوتا ہے, لیکن جو ایئر ڈیفنس کنٹرولر ہوتا ہے اس کو پوری ایئر اسپیس نظر آ رہی ہوتی ہے ریڈار کے تھرو. تو وہ آپ کے ساتھ ریڈیو پہ آ جاتے ہیں. تو بیسیکلی آپ نے اس کو فائٹ کرانی ہوتی ہے, اپنے فائٹر پائلٹس کو ان کو سیف رکھنا ہوتا ہے کہ وہ دشمن کے رینج سے باہر رہ کے اس کو شوٹ کر سکے اور خود سیف آ جائے. تو بیسیکلی یہ ہمارا ایک ٹیم کنسیپٹ ہے, پائلٹ کنٹرولر ٹیم کنسیپٹ کہتے ہیں اس کو. ہماری ایک ساتھ ٹریننگ ہوتی ہے, ہم پلاننگ ایک ساتھ کرتے ہیں, اور پھر ان کو اپنے ایکسرسائزز میں ایکسرسائز کرتے ہیں, پریکٹیکل ایکسرسائز. تو ہم ایک دوسرے کے ساتھ ایک پیج پہ ہوتے ہیں, ہم ایک دوسرے کی زبان سمجھ رہے ہوتے ہیں, کوڈڈ لینگویج ہوتی ہے, ہم سب کو پتہ ہوتا ہے کہ اگر یہ کوڈ بول رہا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے. تو اس کے اکارڈنگلی فائٹر پائلٹ نے وہ ایکشن لینا ہوتا ہے, اور ہمارے اوپر یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم نے اپنے فائٹر پائلٹ کو اس پوزیشن پہ لے کے آنا ہے. اس میں کافی ساری کیلکولیشنز انوالو ہوتی ہیں جس کی ہم روٹین میں پریکٹس کرتے ہیں. وہ اس پوزیشن پہ آتا ہے کہ وہ اپنا میزائل لانچ کرتا ہے, اگلے کو ہٹ کرتا ہے اور واپس آتا ہے سیف سائڈ پہ. تو بیسیکلی ایئر ڈیفنس آپریشنز اس طرح چل رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, جیسے کہ سر آپ نے کہا کہ روٹین ایک پریکٹس ہوتی ہے, جیسے کہ کہا جاتا ہے کہ پاک آرمی کی اگر ٹریننگ کی بات کی جائے تو بہت زیادہ سخت ہوتی ہے, اور اگر آپ کی بات کی جائے ایئر فورس کے حوالے سے تو کیا جو ڈیلی بیسس پر جو ہوتی ہے روزانہ کی کیا روٹین کیا ہوتی ہے آپ کی؟ ہماری روٹین کا کوئی نہیں پتہ ہوتا کہ آج میری کیا روٹین ہوگی. آپ کے جانے کا ٹائم ہوتا ہے کہ میں نے صبح 8-7 بجے چلے جانا ہے, لیکن واپس آنے کا کوئی پتہ نہیں ہوتا. آپ کو روزانہ کے حساب سے ایک ٹاسک دیا جاتا ہے, جب تک آپ وہ ٹاسک کمپلیٹ نہیں کرتے تب تک آپ واپس نہیں آتے. اور ہمارے روٹین آپریشنز یہی ہوتے ہیں کہ ہم جب آپس میں ایئر فائٹ کی پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں چونکہ انڈین ایئر فورس کو بھی ہم آبزرو کرتے ہیں, ان کو انالائز کرتے ہیں کہ وہ آج کل کس طرح کے پروسیجرز فلائی کر رہے ہیں اور کیا ان کی اسٹرینتھس ہیں, کیا ان کی ویکنیسز ہیں. تو انہی اسٹرینتھس اور ویکنیسز کو اڈاپٹ کر کے ہم آپس میں ایکسرسائزز کر رہے ہوتے ہیں, اور یہ ہماری روٹین آپریشنز ہوتی ہیں. اور اس کے علاوہ ہم نارمل سرویلنس بھی کر رہے ہوتے ہیں. بیسیکلی جو ہماری ایئر اسپیس ہے اس میں کوئی بھی ایئر کرافٹ جو ہے وہ انتھرائزڈ نہیں ہوتا. وہ پاکستان ایئر فورس سے ایئر ڈیفنس سے کلیئرنس لیتے ہیں, تو ان پہ بھی نظر رکھنی ہوتی ہے. تو ایک نو ڈاؤٹ آرمی کی روٹین فزیکلی بہت ٹف ہوتی ہے, لیکن ایئر فورس کی روٹین بھی ویسی ہے جیسے پاکستان آرمی کی روٹین ہوتی ہے. بیسیکلی ہمارا فزیکل بھی ٹفنس بہت زیادہ ہوتی ہے, لیکن مینٹل ہمارے اوپر بہت زیادہ پریشرز ہوتے ہیں, کیونکہ ہمارے ڈیسیجنز جو ہوتے ہیں وہ ود ان سیکنڈز ہوتے ہیں. اف یو ٹیک اے ڈیسیجن رانگ. ٹھیک ہے سر, میں آپ سے ایک لاسٹ کوسچن پوچھنا چاہوں گی, پاکستانی قوم کے نام کوئی پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ میرا پیغام اسپیشلی یوتھ کے لیے ہے, آپ جس فیلڈ میں بھی کام کر رہے ہیں, اسٹے ڈیووٹیڈ ٹو یور کنٹری, اپنے ملک کے لیے کریں. جس فیلڈ میں بھی ہیں, بے شک آپ آرمڈ فورسز میں ہیں, بے شک آپ ڈاکٹر ہیں, انجینئر ہیں, آپ میڈیا میں ہیں, ہر جگہ ہر پاکستانی کا ایک رول ہے, اور اس رول کو پوری سنسیریٹی کے ساتھ پلے کرنا چاہیے اپنے بندے کو, اور کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے. بہت شکریہ. اسکواڈرن لیڈر شوکت حیات خٹک ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود تھے. یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا.